अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मदिया नकवी, हम आपको खुशामदीद कहते हैं शाम रमज़ान में। और मैं हूँ शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, आज़ाद ज़राए का कहना है कि मुल्क में जाँ बहक अफराद की तादाद कोरोना वायरस की वजह से अब 505 हो चुकी है, जबकि सरकारी आदाद शुमार ये बताते हैं कि अब तक मुल्क में कोरोना वायरस से 486 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। कुल कितनी तादाद है उन अफराद की जो कि मुतासर हुए हैं, कितने लोग रिकवर कर गए हैं? और अब ये देखने में आ रहा है कि डॉक्टर्स बुरी तरीके से मुतासर हो रहे हैं, डॉक्टर्स के टेस्ट भी पॉजिटिव आ रहे, इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले टॉप स्टोरीज पे नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले शाम रमज़ान में हम आपको कोरोना के हवाले से अपडेट दें कि कोरोना वायरस से मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 24 अफराद वफात पा गए हैं, जिसके बाद अमवात की कुल तादाद जो है वो 486, जबकि 1315 नए केसेस के बाद अब जो मुसद्दिका मरीज हैं उनकी कुल तादाद 21,501 हो गई है। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि 250 डिस्पोजेबल वेंटिलेटर्स का ऑर्डर दे दिया गया है और जामिया कराची में कायम लेबॉर्ट्री की इस्तेदाद 800 टेस्ट तक बढ़ा रहे हैं। परसों एक बड़ा अनफॉर्चुनेट वाक़या डॉक्टर फुरकान साहब के हवाले से हुआ, जिसके बारे में मुख्तलिफ बयान मंजर आम पे आए, कुछ ऑडियो रिकॉर्डिंग्स मंजर आम पे आई जो सोशल मीडिया पर भी चल रही हैं, टीवी पर भी चल रही हैं। सबसे पहले मैं उनके ख़ानदान से ताज़ियत करना चाहूँगा। हमें अफसोस है कि डॉक्टर साहब की जान गई, वो अल्लाह ताला को प्यारा हुए। अल्लाह ताला से दुआ है कि उनकी मग़फ़िरत फरमाए। डॉक्टर साहब के हवाले से मुतज़ाद ख़बरें आई तो वज़ीर आला सिंध ने मुनासिब समझा कि एक इंक्वायरी ऑर्डर कर दी जाए। आज इंशाअल्लाह रात तक या कल सुबह तक वो इंक्वायरी रिपोर्ट आ जाएगी, उसके बाद वो तमाम तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सिविल हॉस्पिटल कराची में आइसोलेशन फैसिलिटी भी है और वहाँ पर वेंटिलेटर्स को भी मुख्तस किया गया है कोरोना वायरस के पेशेंट्स के लिए। SIUT के अंदर आइसोलेशन सेंटर है और वेंटिलेटर्स भी हैं। लियारी जनरल हॉस्पिटल है जहाँ पर आइसोलेशन सेंटर भी है और वेंटिलेटर्स भी हैं। जिना अस्पताल है, इंडस अस्पताल है, आगा खान अस्पताल है, ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल का नाज़माबाद का जो कैंपस है। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने वो उस मामले की जानिब निशानदेही की और इंक्वायरी का वादा किया जो कल से बड़ी कन्फ्यूजन का बायस बना, और वो है डॉक्टर फुरकान की वफ़ात। वो जिस तरह से उनकी वफ़ात हुई उस हवाले से अब ये इंक्वायरी का ऑर्डर तो उन्होंने दिया है, लेकिन ये एक डॉक्टर नहीं है कि जो इस परेशानी का, इस कन्फ्यूजन का बायस। शफात, यहाँ पर तो डॉक्टर फुरकान की हम बात आगे जाके शो में करेंगे। डॉक्टर फुरकान एक ऐसे डॉक्टर जिनको वेंटिलेटर नहीं मिला, तो दूसरी जानिब अब ऐसे डॉक्टर्स भी मंजर आम पर आ रहे हैं जिनके टेस्ट पॉजिटिव आ रहे हैं, लेकिन फिर भी उनको फोर्स किया जा रहा है कि वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दें। इंतजामी नाअहली की वजह से पिम्स अस्पताल में कोरोना वायरस फैलने लगा है। पिम्स अस्पताल की कोरोना पॉजिटिव डॉक्टर इंतजामिया के खिलाफ फट पड़ी हैं। डॉक्टर सरवत ये कहती हैं कि 3 रोज पहले साथी डॉक्टर में कोरोना की तस्दीक हुई। आज सुबह उनका जो कोरोना टेस्ट किया गया उसकी रिपोर्ट भी मस्बत आ गई है। कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने पर छोटे से कमरे में बंद कर दिया गया है, वॉशरूम तक की सहूलत कमरे में मौजूद नहीं। मैं MCH पिम्स में एज ए 4th ईयर रेजिडेंट ड्यूटी कर रही हूँ। यहाँ पर पिछले 3 दिन पहले एक डॉक्टर जो थी वो पॉजिटिव आई थी। मुझे 3 दिन से सिम्टम्स थे, फीवर था, बॉडी एक्स थे और गले में दर्द था। उसके बावजूद मैं ड्यूटी पे आई और आज सुबह मेरा टेस्ट पॉजिटिव आया है। उससे पहले इंतज़ामिया से रिक्वेस्ट की गई थी कि एक बच्चे का पॉजिटिव आया है, इसको सील किया जाए, दूसरे लोग भी हमारी वजह से इन्फेक्ट हुए। जब ये बात पूरे डिपार्टमेंट में, एडमिनिस्ट्रेशन में फैली, मीटिंग्स करके 1 वीक के लिए, आई डोंट नो कब के लिए सील किया। इस तरह का रूम है, देखें इस रूम में मैं बंद हूँ सुबह से। वॉशरूम है न, इसमें कोई आने की जगह है, न प्राइवेट वार्ड्स वहाँ MCH पिम्स के हैं। वहाँ पे एक रूम जो कि डॉक्टर सस्पेक्टेड या पॉजिटिव पेशेंट्स हुए डॉक्टर्स हैं उनको वहाँ पे रूम दिया जाए, क्योंकि मैं घर नहीं जा सकती हूँ। मेरा बेटा है, मेरे फाइडी है, वहाँ पे बैठ के उनसे रिक्वेस्ट कर रही है और वो उनकी बात नहीं मान रहा है और वो ना मुझे रूम दे रहे हैं, ना मुझे शिफ्ट कर रहे हैं। एक डॉक्टर के लिए जो अपनी ज़िंदगी के साथ यहाँ पे खेल के पेशेंट्स को सर्व कर रहा है, उसके लिए जगह तलाश कर रहे हैं। एक डॉक्टर जो कि अपनी ज़िंदगी के साथ खिलकर यहाँ पे जो मरीज़ है उनको सर्व कर रहा है। डॉक्टर सरवत की आपने भी गुफ्तगू सुनी और इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए डॉक्टर सरवत खुद भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया आपने शाम रमज़ान में हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो डॉक्टर साहिबा हम आपसे आपकी तबीयत दरियाफ्त करना चाहेंगे कि आपकी तबीयत कैसी है? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर हूँ मैं, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आपने अपनी वीडियो पैगाम में कहा कि आप पे अलामात जाहिर हो चुकी थी
لیکن اس کے باوجود آپ ڈیوٹی پر آئیں، آپ نے مطلع کیا تھا لوگوں کو یا چھٹی کی درخواست کی تھی؟ کوئی ایسی بات ہوئی تھی انتظامیہ کے ساتھ آپ کی؟ ایکچولی جس ڈاکٹر کے ساتھ ہمارا کانٹیکٹ ہوا تھا وہ اس کے ساتھ جتنے لوگوں کا تھا ہم نے اپنے ٹیسٹ کروائے تھے اور وہ ویٹنگ پہ تھے، اور ہمارا یہی تھا کہ جب تک ہمارے ریزلٹس نہیں آتے ہیں تو ہم ڈیوٹیز نہیں کریں گے. بٹ چونکہ بہت سارے لوگ جو تھے وہ اس وائرس کی وجہ سے گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے، بچے یا جونیئر ڈاکٹرز جو تھیں، اور وہ بہت ڈری ہوئی تھی، وہ نہیں آ رہی تھی اور ڈپارٹمنٹ میں لوگ نہیں تھے، تو پھر مجھے آنا پڑا. لیکن مجھے تب فیور تھا، تھوڑا سا مطلب مائلڈ سمٹمس کے ساتھ میں آئی تھی، اور میں نے کل اپنی پوری ڈیوٹی کی اور پتا تھا کہ میں اس کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہوں، میں ڈیوٹی کر رہی ہوں. اور آج صبح پھر مجھے میرا ٹیسٹ جو ہے وہ 5 بجے کے اراؤنڈ مجھے پتا چلا میرا پازیٹیو ہے، تو میں ہاسپٹل میں ہی تھی اور میں کہیں جا نہیں سکتی تھی. اچھا ڈاکٹر صاحبہ مجھے یہ بتائیں، آپ نے بتایا کہ آپ کو ٹیمپریچر تھا، آپ اس ٹیمپریچر میں بھی اسپتال آئیں، کام کریے. عام دفتروں میں بھی اگر ٹیمپریچر ہو رہا ہے، اگر آپ فیل کریں جی کہ ٹیمپریچر ہے، تو آپ کو دفتر کے اندر ہی نہیں آنے دیتے. ہسپتال تو ایک بڑی سینسٹیو جگہ ہے، وہاں پر آپ کو ٹیمپریچر کے باوجود اندر آنے دیا تاکہ آپ یہاں پہ لوگوں کو سرو کریں. ایکچولی ڈاکٹرز جو ہے وہ ابھی مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے ڈاکٹرز جو ہیں ان کے سمٹمز آ رہے ہیں نا، اور ہر ڈاکٹر کو وہ آئسولیٹ کریں گے تو ڈپارٹمنٹ سے آپ کا ایڈمنسٹریشن وہ آپ نہیں چلا سکتے ہیں. میری میڈم جو میری ایچ او ڈی تھی، انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ایک ڈاکٹر کا اگر پازیٹیو آ گیا ہے تو اس کو بند کیا جائے، اس ایم سی ایچ کو سیل کیا جائے 3-4 دن کے لیے، جب تک کہ باقی ڈاکٹرز کو پتہ نہیں، مطلب ان کا رزلٹ نہیں پتہ چلتا ہے. ڈاکٹر صاحب اب یہاں پہ امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ جو ڈاکٹرز کرونا پازیٹیو ہو رہے ہیں ان کی کوارنٹین کا بندوبست دعوے جو کیے جا رہے ہیں اس کے مقابلے میں جس کمرے میں آپ بند ہیں وہ بالکل متضاد ہے. آپ پہلے بتائیے گا یہ جو کمرہ ہے کیا یہ کوئی کوارنٹین سینٹر ہے یا ایک میک شفٹ ارینجمنٹ ہے؟ کیونکہ آپ نے اپنی ویڈیو میں بتایا کہ اسپتال کی انتظامیہ کو بھی نہیں معلوم تھا کہ آپ کہاں پہ ہیں. دس از اوور ڈاکٹرز روم، یہ ہمارا ہسپتال کا ڈاکٹرز روم ہے جہاں پہ ڈاکٹرز بیٹھتے ہیں. یہ ہمارا روم ہے پیمز کا، اور میں وہاں پہ بیٹھی تھی کیونکہ میرے پاس کوئی آپشن نہیں تھی کہیں جانے کے لیے، نہ گھر جا سکتی تھی نہ کہیں جا سکتی تھی. میں نے وائی ڈی اے کے جو پریزیڈنٹ ان سے کانٹیکٹ کیا تھا کہ آپ پلیز میرے لیے ارینجمنٹ کر دیں اور مجھے کسی سیف جگہ پہ آپ بھجوا دیں تاکہ میں گھر نہ جاؤں اور میں وہاں پہ رہوں. تو انہوں نے کہا کہ ہم پرائیویٹ وارڈ جو بھی مین کا ہے ہم وہاں بات کر لیتے ہیں اور آپ کے لیے ہم وہاں پہ ایڈجسٹمنٹ کروا دیتے ہیں. لیکن ان کی بات پہ جو ای ڈی تھے یا ایڈمنسٹریشن تھا جو بھی تھا انہوں نے ریفیوز کر لیا کیونکہ ہم نہیں ان کو وہاں پہ شفٹ کرا سکتے ہیں. اور مجھے ہاسٹل میں ایک ہی ڈاکٹر جو وہیں بچی جو آلریڈی پازیٹیو ہے اس کے ساتھ رہنے کے لیے کہا گیا کیونکہ، اور میرے ہسبینڈ خود ڈاکٹر ہیں اینڈ ہی ریفیوزڈ کہ وائرل لوڈ جب 2 ڈاکٹرز ایک ہی ساتھ رہتے ہیں پازیٹیو والا تو وائرل لوڈ جو ہوتا ہے وہ انکریز ہوتا ہے نہ کہ ڈکریز ہو جائے، تو ساتھ رہنے کی تو بات ہی نہیں بنتی ہے. پھر میں نے ان سے ریکویسٹ کہ پلیز مجھے یہاں پہ پرائیویٹ وارڈ میں روم دیتے ہیں. ای ڈی سے میری خود بات ہوئی ہے، ای ڈی نے مجھ سے یہی کہا کہ ہم آپ کے لیے جگہ ڈھونڈ رہے ہیں. میں نے ای ڈی سے کہا کہ سر پلیز میں اس انسٹیٹیوٹ میں کام کر رہی ہوں اور آپ میرے لیے جگہ ڈھونڈ رہے ہیں، یہ پورا پرائیویٹ وارڈ آپ نے کس کے لیے رکھا ہوا ہے؟ یہاں پر آپ مجھے ایک روم نہیں دے سکتے ہیں، آپ کے پاس مجھے بتائیے کتنے پرائیویٹ روم میں، پرائیویٹ وارڈ میں کتنے رومز ہیں، کتنے ایسے ہیں جہاں پہ آئسولیٹ کیا جا سکتا ہے لوگوں کو؟ بہت سارا ہے، اس کے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فلور ہے، گراؤنڈ فلور فرسٹ فلور سیکنڈ فلور، اتنے سارے فلورز ہیں. ایک فلور کو ڈاکٹرز کے لیے کر سکتے تھے. اور جب یہ ساری ویڈیو یہ ساری باتیں ہوئی تو فائنلی جا کے 2:32 کے اراؤنڈ انہوں نے مجھے یہاں پر ایک روم دیا ہے اور مجھے یہاں پہ شفٹ کرا دیا ہے. صحیح ٹھیک ہے. ڈاکٹر ثروت آپ ہمارے ساتھ لائن پر موجود رہے گا. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے ترجمان پیمز ڈاکٹر وسیم. ڈاکٹر وسیم بہت شکریہ آپ نے شام رمضان میں ہمیں وقت دیا. یہ کہے گا کہ آپ کی 2 ڈاکٹرز کا پازیٹیو آ گیا ہے اور ابھی ڈاکٹر صاحبہ سے ہماری بات بھی ہو رہی تھی، جس روم میں ان کو کوارنٹین کیا گیا ہے وہاں پہ ذرا فیسلٹیز نہیں ہیں، اور ساتھ میں وہ انہوں نے اس بات کا بھی اندیا دیا ہے کہ بہت سارے جو طبی عملہ ہے وہ بھی اس کی لپیٹ میں آ رہا ہے کورونا کی. دیکھیے جب انہوں نے بتایا کہ ان کو بعد میں آج پتہ چلا ہے تو پازیٹیو کیس جو بھی آتا ہے اس کو تو وہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، چاہے نرسز ہیں، چاہے ڈاکٹرز ہیں، چاہے پیرامیڈیکل اسٹاف ہے، چاہے کوئی بھی ہے، اور کہیں بھی جاب کر رہا ہے کسی ڈپارٹمنٹ میں ان کو وہاں پہ کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور کسی کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی آپ کو پازیٹیو ہے تو آپ کام کریں، یہ امپاسبل ہے. پہلی بات تو یہ. اور دوسری بات پہلے ہمیں 10 بیڈ سے آئسولیشن کے پہ 30 کر دیے، اب اپنے پرائیویٹ وارڈ میں ہم نے 40 بیڈ کر دیے ہیں اور خدا نہ خاصا زیادہ بھی ہو گئے تو ڈینٹل ڈپارٹمنٹ ہمارا نیا بنا ہے وہاں پہ بھی ہم آئسولیشن وارڈ بنا دیں گے تاکہ وہاں پہ رہیں. اور دوسری بات یہ پلس 1 اس کا یہ ہے کہ اس میں 90% لوگوں میں تو ویسی علامات نہیں ہوتی ہیں
90% को इलाज की जरूरत ही नहीं होती है। लेकिन एक अलामात में डॉक्टर वसीम, एक अलामात में बुखार का होना भी शामिल है। हम भी अपने दफ्तर में आएंगे और हमें बुखार होगा तो अंदर नहीं आने दिया जाएगा। एक डॉक्टर जिसको बुखार है वो टेम्परेचर के साथ आके यहाँ पे सर्व कर रही है। बिल्कुल आए, लेकिन बुखार का मतलब ये नहीं कि सीरियस बात है। पहली बात ये है, ठीक है ना, हाँ बुखार है, सांस लेने में मुश्किल हो रही है, खांसी है, तो वो होता है। अभी अब बुखार हो तो खाली क्या है, पैराडोल ही मिलेगा। डॉक्टर साहब, जब ये बुखार की अलामात आती हैं तो उस वक्त जो हमने अभी तक जो हमारी मालूमात है, उस वक्त तक 3-4 रोज गुजर चुके होते हैं। तो अगर एक शख्स 3-4 दिन से पॉजिटिव है, अगर उसमें बुखार भी आ गया, लेकिन आप उसके बावजूद वेट कर रहे हैं कि उसका जब तक टेस्ट मुस्बत नहीं आएगा तब तक वो शख्स काम करता रहे, वो अस्पताल आता रहे, और अस्पताल में उसका सैकड़ों लोगों से इंटरेक्शन है, वो तो मेन वायरस का सुपर स्प्रेडर बन रहा है। तो इसके हवाले से कोई पॉलिसी है आपके पास अभी तक? नहीं बिल्कुल, ये तो है। जिसको शक भी है, किसी का पॉजिटिव नहीं भी आया और फिर भी इसको शक है, कई पेशेंट में दाखिल किए हैं, डॉक्टर भी थे जिसका वो हमारा जिस तरह हाउस अफसर था हमारा गैस्ट्रो का, उसका पॉजिटिव टेस्ट इसका नेगेटिव आ रहा था, फिर भी हमने उसको दाखिल किया, उसको दोबारा फिर टेस्ट कराया, 2 मतलब टेस्ट भेजा और फिर उसके बाद जब नेगेटिव आया फिर हमने डिस्चार्ज किया। वो कोई मसला नहीं है, लेकिन डॉक्टर्स हो, नर्सेज हो, पैरामेडिकल स्टाफ हो, सबके लिए हमारा यही है कि जिनमें जरा सी ऐसी अलामती होती है। लेकिन जब डॉक्टर वसीम, जब पहले भी आप लोगों को मतला किया गया कि यहाँ पर एक डॉक्टर का टेस्ट पॉजिटिव आया, उसके बावजूद वो काम कर रही थी, तो आपकी इंतजामिया अलार्म क्यों नहीं हुई उस वक्त? क्यों नहीं कोई सही प्रिकॉशंस लिए गए? नहीं, वो इनको बता देते हैं, इंतजामिया को कोई ऐसा मसला नहीं। इंतजामिया कभी भी नहीं कहेगी किसी को कि वो पॉजिटिव आया, चाहे वो नर्सेज है, चाहे डॉक्टर है, पैरामेडिकल स्टाफ है, जो पॉजिटिव है उसको काम करने की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है। ये पक्की बात है, कभी भी ऐसा नहीं होगा, ये पक्की बात है। बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं होता। डॉक्टर तो देखिए, डॉक्टर तो लोगों की जान बचा रहे हैं, उनकी जान कौन लेगा? अच्छा, अब डॉक्टर साहब लास्ट क्वेश्चन, मुझे सिर्फ इतना जवाब दीजिएगा कि जिस तरह अगर कोई आपका कोई डॉक्टर, आपका कोई पैरामेडिक अगर कोरोना पॉजिटिव होता है तो फौरी तौर पे क्या इकदाम उठाए जाते हैं? क्या इस तरह कमरे में, छोटे से कमरे में बंद कर दिया जाता है और 8-10 घंटे बाद किसी दूसरे अरेंजमेंट में शिफ्ट किया जाता है, या कोई आपके पास एक डेडिकेटेड क्वारंटीन सेंटर बना हुआ है? जी बिल्कुल, हमने नया सेंटर बना दिया अपने प्राइवेट वार्ड में, वहाँ पे बेड खाली कर दिए 40 के करीब, और उसको अभी हम बढ़ा देंगे। जिसको कोई इलामात है, जिसको आइसोलेशन की जरूरत है, जिसको क्वारंटाइन की जरूरत है, उसको हमने फॉलो करना है। ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम इस मामले में कोई हम रिलैक्स खुद भी हो। बहुत बहुत शुक्रिया जी डॉक्टर वसीम, हमें इस हवाले से मालूमात फराहम करने का। डॉक्टर सरवत की वीडियो आने के बाद अब प्राइवेट वार्ड में कमरे खाली करा के वहाँ पे अब 40 बेड्स लगा दिए गए हैं, विच मीन्स कि वहाँ पे क्वारंटीन सेंटर बन चुका है। लेकिन जैसे डे 1 से डॉक्टर्स ये कह रहे थे कि जी हमारे जो अस्पताल हैं वो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन बन रहे हैं। एक जहाँ पे बता दिया गया, मतलब कर दिया गया कि जी ये एक डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव है, फिर खुद डॉक्टर सरवत जब यहाँ पर काम करने के लिए आ रही थी, उनको बुखार था, उसके बावजूद शफात उनको अंदर आने दिया गया, उसके बाद उनसे काम कर रहे हैं, वो डिफरेंट मरीजों से वो जिनका इलाज कर रही हैं, तो इनके थ्रू में भी जो है वो वायरस जो है मुंतकिल हो सकता है। तो सीरियसली तो बिल्कुल भी नहीं लिया गया जब तक मीडिया में खबर नहीं आई। वेरी अनफॉर्चुनेट। लेकिन हैरत की बात यह है कि कोरोना जब से आया है, अब तो 2 से 2.5 महीने हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई क्वारंटीन का, इमरजेंसी का कोई अरेंजमेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं जी, और जैसे कि आपको पता है हमने इस हवाले से कल भी बात की थी। कल तो जाहिर ऐसा लग रहा था, जो इब्तिदाई इतलात थी वो यही थी कि एक डॉक्टर साहब थे, उनको अस्पताल में जगह नहीं मिली, उस वजह से उनका इंतकाल हो गया। लेकिन एक बार फिर से हम कोरोना के सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे कि दुनिया में कोरोना ने क्या तबाहकारियाँ मचाई हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से जो अमवात की तादाद है वो अब 2.5 लाख से तजावुज़ कर गई है। 36 लाख अफराद ऐसे हैं जो कि इस मर्ज को शिकस्त देने की कोशिशों में। अहम खबर शामिल करते चलें, वफाकी काबीना का एक बड़ा अहम फैसला सामने आया है, जिसमें वजीर आजम समेत वफाकी काबीना के तमाम अराकीन 1 माह की तनख्वाह कोरोना रिलीफ फंड में देने का ऐलान करेंगे। तमाम वफाकी वज़रा, मुशीर और मावनीन खुसूसी अपनी तनख्वाह रिलीफ फंड में देंगे। एक बार फिर बताते चलें, कोरोना वायरस की सूरत हाल के पेश नज़र वफाकी काबीना का बड़ा फैसला, वज़ीर आज़म समेत वफाकी काबीना के तमाम अरकान का 1 माह की तनख्वाह कोरोना रिलीफ फंड में देने का ऐलान। और इससे पहले हम बात कर रहे थे कि दुनिया भर में कोरोना से कितनी बात हुई हैं। कोरोना से अब ज़रा अमेरिका की अगर हम बात करें तो न्यूयॉर्क में AY न्यूज़ के नुमाइंदे जहांजेब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है और उनसे जानेंगे कि इस वक्त अमेरिका में, स्पेसिफिकली न्यूयॉर्क की जहाँ पे बात हो रही थी, क्योंकि सबसे ज़्यादा अमवात सिर्फ और सिर्फ न्यूयॉर्क स्टेट में हुई हैं। जहांजेब भी बताएगा कि गुज़िश्ता दिनों न्यूयॉर्क में एक मुर्दा खाने के बाहर खड़े ट्रकों से सैकड़ों लाशें मिली थी। कुछ पता चल सका इस बारे में कि ये कौन लोग थे और ये जो बात थी ये कैसे हुई थी? जिस तरह के एक फ्यूनरल होम ने
جب اس کے بعد زائد لاشیں آ گئی تو اس کے جو سرد خانے تھے وہاں پر جگہ ختم ہو گئی، تو انہوں نے کرائے پہ ٹرکس لے کر وہاں پر ڈیڈ باڈیز رکھنا شروع کر دی. ایک شخص کو جب روڈ سے گزرتے ہوئے سڑک سے گزرتے ہوئے اس کو اسمیل آئی تو اس نے 911 کو کال کیا، اور جب پولیس نے وہاں پر آ کر ریڈ کیا تو ان ٹرکس میں سے 100 کے قریب جو ہیں وہ ڈیڈ باڈیز برآمد ہوئی، جو کہ اوبیسلی مختلف ہسپتالوں سے اور مختلف کلینک سے جو ہے جا کر اٹھائی تھی ان فیلر ہوم سے. تو ان کا یہ موقف تھا کہ چونکہ اب جو ریفریجریٹرز والے ٹرکس ہیں جس میں ڈیڈ باڈیز رکھی جاتی ہیں ان کی بھی کمی ہے شہر کے اندر، نیو یارک کے اندر، اور سرد خانے بھی مکمل طور پر بھرے جا چکے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ پیسے زیادہ کمانے کے لیے، کیونکہ اوبیسلی فیونرل ہومز جو اچھے خاصے پیسے چارج کرتے ہیں، اور انہوں نے یہی پیسے بنانے کے لیے جو ہے جو ان کو آرڈرز آتے ہیں کہ اس طرح کی ڈیڈ باڈیز جو وہ اٹھا کے لے جائیں، تو انہوں نے مزید پیسے بنانے کے لیے، حالانکہ جگہ ان کے پاس ختم ہو چکی تھی لیکن وہ آرڈرز لیتے رہے، اور جب ان کے پاس جگہ ختم ہو گئی تو انہوں نے وہ یہ ڈیڈ باڈیز جو ہے ٹرکوں میں رکھنا شروع کر دی. یہ موقف بتایا انہوں نے. تو ابھی تک تو پولیس کے مطابق مجرمانہ کارروائی ان کے خلاف نہیں کی گئی، البتہ اس معاملے سے نمٹنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے. بہت ہی اب تک کہا جائے کہ بہت ہی خوفناک صورتحال ہے کہ اب سرد خانے بھی ختم ہیں. جو جی ویلکم بیک ٹو شام رمضان. دنیا جہان میں آج مڈ وائفس کا ڈے منایا جا رہا ہے. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مرینا، جن سے ہم اس حوالے سے گفتگو کریں گے. السلام علیکم مرینا، ویلکم ٹو شام رمضان. مرینا، سب سے پہلے تو کیونکہ بہت سارے ہمارے یہاں پہ لوگ ہیں، پہلے ایک ٹائم ہوتا تھا جس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ارلی 90s میں مڈ وائفس کا کلچر بہت زیادہ عام تھا. اس کے بعد سم ہاؤ جو ہمارے ارلی مڈ وائفس کا کلچر ہے وہ تھوڑا سا مدھم پڑ گیا، اور اب دوبارہ سے جو کانسیپٹ ہے یہ سرفیس پہ آ گیا ہے. بہت سارے لوگ جو نہیں جانتے مڈ وائفس کا رول کیا ہوتا ہے، پلیز سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا. جی بہت بہت شکریہ سب سے پہلے تو مجھے اس شو میں بلانے کا. اور سب سے پہلے میں مڈ وائفس کے بارے میں بات کروں اس سے پہلے میں اپنی طرف سے تمام مڈ وائفس کو پاکستان کی بہت بہت مبارکباد دینا چاہتی ہوں آج کے دن کے حوالے سے. اور مڈ وائفس کے رول پہ بات کرتے ہیں تو مڈ وائفس کا جو سب سے زیادہ اہم رول ہے ماں اور بچے کی کیئر. تو ایک ماں جو ہے جب اپنے زندگی کے ایک بہت حساس جو ہے وہ پروسیس سے گزر رہی ہوتی ہے، ماں بننے کا عمل اپنے آپ میں ایک جو ہے وہ بہت اہم جو ہے وہ عمل ہے. تو اس پورے پروسیس میں مڈ وائف اس کے ساتھ ہوتی ہے، اس کو سپورٹ کرتی ہے حمل کے دوران، زچگی کے دوران، ٹھیک ہے، اور ڈیلیوری کے بعد بچے کی اور ماں کی جو ہے وہ کیئر کرنے میں مڈ وائف اس کے ساتھ ہوتی ہے. اور ایک بہت بڑا رول جو ہے وہ اویئرنیس کریٹ کرنے کا کرتی ہے کہ تھرو آؤٹ پریگنینسی مدر کو کسی قسم کی کوئی بھی پیچیدگی نہ ہو، اس کے لیے اس کو کس طرح سے اپنے آپ کو پریونٹ کرنا ہے وہ اویئرنیس کریٹ کرتی ہے. یہ رول یہ جو مڈ وائف کا جو رجحان ہے یہ پہلے جو ہے وہ بہت زیادہ تھا، پھر آہستہ آہستہ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ وہ کم ہوتا گیا، اور اب دوبارہ سے کیونکہ ویسٹرن ورلڈ میں اس کا بہت زیادہ جو ہے وہ سامنے آتا ہے، اور ویسٹرن ورلڈ میں مڈویفری پریکٹس بہت زیادہ کامن ہے، تو اس کو دیکھتے ہوئے اب جو ہے دوبارہ سے اس کا رجحان بڑھ رہا ہے. اور ہاسپٹلز میں مڈویفری لیڈ ماڈل کو لانے کے لیے بہت سے مختلف ادارے ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں، جس میں سے ایک آغا خان ہاسپٹل بھی ہے، اور ہم بھی مڈویفری لیڈ ماڈل کو پریکٹس میں دوبارہ سے لانے کے لیے اس کے پروسیس کو بہت سارے کلچرل، ریلیجیس، سوشل سٹگماز اٹیچڈ ہیں. بہت سارے لوگ اس حوالے سے بات کرتے ہوئے کتراتے ہیں. اویئرنیس کی بڑی ضرورت ہوتی ہے لوگوں کو. کتنا بڑا چیلنج ہے اور آپ لوگوں کو کیا چیلنجز فیس کرنے پڑتے ہیں؟ سب سے بڑا چیلنج جو ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے وہ یہی ہے کہ جو ہمارے کلچرل کچھ بلیفز ہیں اور جو کچھ ریلیجیس، جیسے کلچرل میں بات کروں کہ عورتیں جو ہے وہ بہت سی جگہوں پہ گھر سے باہر نکل کے ہیلتھ کیئر فیسلٹی تک نہیں جا پاتی ہیں، تو ان کے لیے جو ہے وہ مڈ وائفس گھروں پہ جا کے ان کو ڈیلیوری اور ان کی کیئر کرتی ہے. تو یہ اویئرنیس کریٹ کرنا لوگوں میں کہ ان کو یہ بتانا کہ اسکل ڈیلیوری بہت ضروری ہے، کیونکہ دیکھیں ہمارے ملک میں جو ہے وہ ماؤں اور بچوں کی اموات جو ہے شرح اموات بہت زیادہ ہائی ہے. تو اسکل ڈیلیوری کو پروموٹ کرنے کے لیے مڈ وائفس کا ایک بہت اہم رول ہے، اور ان مڈ وائفس کو وہ اسٹیٹس جو ہے ان کو سامنے لانے کے لیے ہمیں بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے ان کو یہ سمجھانے کے لیے. یہ آپ نے بات بالکل صحیح کی کہ ہمارے ہاں پاکستان میں جو اسٹل برتھس ہیں وہ کافی زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں. اچھا اب یہ بتائیے گا مرینا کہ یہ جو کرونا کے آؤٹ بریک کے بعد اب جو مڈ وائفس ہیں وہ اپنا کردار کیسے ادا کر رہی ہیں؟
دیکھیے کورونا ہے اور مختلف بہت سے ڈیزاسٹرز آتے ہیں ساری چیزیں، لیکن یہ بچے پیدا ہونے کا جو عمل ہے یہ تو کبھی نہیں رکتا، بچے تو ابھی بھی پیدا ہو رہے ہیں. تو جو مڈ وائفس ہیں وہ اپنا کام، وہی جو ان کا اسکوپ آف پریکٹس ہے ماؤں کی کیئر کرنا، وہ جاری رکھے ہوئے ہے. اس کے علاوہ اس کورونا وائرس کی وجہ سے جو ایڈیشنل ٹاسک جو اہم کام کر رہی ہے وہ اویئرنیس دینے کا کر رہی ہے کہ کورونا وائرس کے حوالے سے ماؤں کو کس طرح سے پریونٹ کرنا ہے اپنے آپ کو. بہت ضرورت ہے جی لوگوں کو اس حوالے سے اویئرنیس دینے کی. بہت شکریہ مریم ہمارے ساتھ موجود تھیں. اب جناب بڑے کہتے ہیں نا پہلے پیٹ پوجا پھر کام دوجا، تو ذرا آپ کی پیٹ پوجا کا ہم تھوڑا سا بندوبست کر لیتے ہیں. اور آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں آلو بٹاٹا. آلو بٹاٹا کیا ہے، بچے بڑے دونوں کو پسند آئے گا. ابھی ہم یہاں پر لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو شام رمضان میں. بریک پہ جانے سے پہلے آپ کے ساتھ بڑی ہم نے دلچسپ ریسیپی بھی شیئر کی اور کچھ دیگر معاملات پہ بھی ہم نے بات چیت کی. اس گھنٹے میں بھی ہم کوشش کریں گے کہ پہلے تو کورونا کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ دیں اور ساتھ ہی کچھ اہم فیصلے ہو رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کرتے جائیں. اور ساتھ میں آج کے دن ایستما سے آگاہی کا دن بھی منایا جا رہا ہے. سو ایستما میں آپ مکمل تو ریلیف کبھی بھی نہیں ملتا، بٹ کس طریقے سے احتیاط کر سکتے ہیں تاکہ آپ بھی بچے رہیں ایستما اٹیک سے اور آپ کے بچے بھی ایستما سے دور رہیں، اس حوالے سے بھی آگے جا کے ہم ذرا تفصیلی طور پہ بات کریں گے. سب سے پہلے ٹاپ سٹوریز. جناب ذرا آغاز کرتے ہیں نادرا کے آفیسز کے حوالے سے جو کہ 4 مئی سے کھل چکے ہیں. وفاقی دارالحکومت میں شاید 28 تاریخ سے کھلے ہوئے ہیں، لیکن ان کے کھلتے کے ساتھ ہی ملک بھر میں جتنے نادرا آفیسز ہیں وہاں پہ ایس او پیز کی اور سوشل ڈسٹینسنگ کی دھجیاں بکھیر دی گئی. شفاعت کل بھی ہم نے دکھایا جب نادرا کے 3 ہیڈ کوارٹرز کھولے گئے تو وہاں اس کے باہر لوگوں کا جمع غفیر لگا رہا، کسی نے ایس او پی کو بالکل فالو نہیں کیا. زبردست رش جو ہے وہ دیکھنے میں نظر آیا اور اس میں احساس پروگرام سے فائدہ اٹھانے کے خواہش مندوں کی بھی بڑی تعداد موجود ہے جو کہ ایکسپائرڈ کارڈ کو رینیو کروانے کے علاوہ دیگر ضروری دستاویزات بنوانے کے خواہش مند ہیں. لیکن اس ماحول میں کہیں لاک ڈاؤن ایس او پیز پر عمل درآمد ہوتا ہوا دکھائی بالکل بھی نہیں دے رہا. کراچی کے تینوں میگا سینٹرز میں تو صورتحال قدرے بہتر رہی، لیکن لاہور، راولپنڈی، کوئٹہ، سکر میں سماجی فاصلہ بنائے رکھنے، لوگوں کو ڈس انفیکٹنٹ یا ان کو چیک کرنے کا یا ان کا بخار وغیرہ ان کی اسکریننگ کا کوئی بندوبست سامنے دیکھنے میں نظر نہیں آیا. صاف ایسا لگ رہا ہے کہ وہ جو ایس او پیز جس کے حوالے سے بڑی بات کی جا رہی ہے ان پہ عمل درآمد میرے خیال میں پریکٹیکلی تو ممکن نہیں. بالکل شفاعت، یہ بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ اگر یہاں پہ احتیاط نہیں کی گئی تو جو کچھ کیا تھا اس تمام تر چیزوں پہ پانی پھر جائے گا. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسی حوالے سے کے لیے ڈی جی نادرا سندھ زون میر اجم خان درانی صاحب. میر صاحب بہت شکریہ، آپ نے شام رمضان میں ہمیں وقت دیا. میر صاحب ابھی ہم نے جیسے دیکھا کہ نادرا کے جو ہیڈ کوارٹرز کھلے ہیں اس کے باہر لوگوں کا جمع غفیر لگا ہوا ہے، کوئی ایس او پیز فالو نہیں کرے. اس طرح سے جتنی محنت کی گئی ہے لاک ڈاؤن کر کے اس تمام پر پانی پھر جائے گا. بہت شکریہ نادیہ آج مجھے اپنے چینل پہ بلانے کا. آپ کی بات تو بالکل ٹھیک ہے. جب اسلام آباد میں پہلی بار چیئرمین نادرا گئے اور وہ آفس میگا سینٹر کھلوایا اور ادھر پریکاشنی میجرز کو دیکھا انہوں نے، اس کے بعد منڈے سے 4 مئی سے آرڈرز ہوئے پورے پاکستان میں کہ میگا سینٹرز کھلیں گے. ان میگا سینٹرز میں جو ہے ان کی ٹائمنگز جو ہے وہ منڈے سے جمعرات تک اور ہفتے کا دن یہ 10 سے لے کے 4 بجے تک اور جمعے والے دن 10 بجے سے 1 بجے تک، یہ تو ٹائمنگز ہو گئی. پھر یہ احساس ایمرجنسی کیش پروگرام جو ہے اس کے جو لوگ اپلیکنٹس آئیں گے ان کو ہم نے پریفرنس اور پرائرٹی دینی ہے. سندھ میں ٹوٹل 103 آفیسز ہیں جس میں کراچی میں 23 اور اس میں تینوں میگا سینٹر شامل ہیں. سندھ میں ہم نے 4 دن سے پریپریشن شروع کی کہ منڈے سے یہ آفیسز کھلیں گے تو وہ ڈس انفیکشن اور باقی جو تھرمل گن ہو گئی، گیٹ ہو گیا، وہ سینیٹائزرز ہو گئے، یہ ہم نے یہاں سے تھر پارکر تک اور آگے ایریاز تک، آؤٹسکرٹس تک ہم نے دیے. ابھی ہم نے لوگوں کو ایجوکیٹ کیسے کیا اور آپ کے تمام میڈیا چینلز کے تھرو کیسے کیا، بار بار اور سوشل سرکل میں ہوئے
ان میں ہم نے یہ بتایا کہ وہ سارے کارڈ جو کہ ایکسپائر ہو گئے تھے 1 سپٹمبر 2019 کے یا 30 جون 2020 کو، تو اس کے لیے نوٹیفیکیشن نادرا نے ایشو کیا کہ اس کی ویلیڈیٹی جو ہے وہ 1 جولائی 2020 تک ہے. تو یہ لوگ جو رینیول کے لیے آئے وہ ان سینٹرز سر آپ یہ پہ بات نہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں میر صاحب. ہم تو صرف یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ انتظامیہ کیوں حرکت میں نہیں آئی جب اتنی بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود ہیں، پیسے وصول کرنے کے لیے آئے ہیں، کوئی ایس او پیز کو فالو نہیں کر رہا، بالکل ساتھ لگ کے کھڑے ہوئے، تو وائرس اور پھیلے گا اس سے؟ ابھی آپ کے ساتھ جو ہماری ایس او پی تھی، ایک تو ہم نے نادرا سینٹرز میں بیئر منیمم کاؤنٹرز کو اسٹیبلش کیا، اور باقی جو سٹاف تھا ان کو ہم نے باہر جو مینیج کر رہا تھا رش اس کو مینیج کیا، وہاں گولدارے لگوائے اور ان کو ڈسٹنس پہ کیا. لیکن آپ کو اس چیز کا پتہ ہے جس میں ہمارے ساتھ پولیس، رینجرز اور ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کو ہم نے ریکویسٹ کی تھی، وہ بھی آئے. کچھ دیر تک یہ ٹھیک رہتا تھا لیکن اس کے بعد لوگوں کو تیزی آئی. یہ آپ نے بڑی اچھی بات بتائی کہ آپ کا سٹاف جو ہے وہ خود بھی کوآپریٹ کر رہا ہے اور خود بھی چیزوں کو مینیج کر رہا ہے پولیس اور رینجرز کے ساتھ ساتھ. اب ذرا اس حوالے سے بتا دیں سر کہ پورے دنیا میں جو تھم پرنٹ اٹینڈنس ہے، تھم پرنٹ امپریشن جو ہے اس کو ختم کیا جا رہا ہے کیونکہ وائرس جو ہے وہ اسکن کانٹیکٹ کے ذریعے، اسکن فلوئڈ کے ذریعے ٹرانسفر ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پہ یہ ایک نیسیسٹی ہے اور اسی کے لیے لوگ آ رہے ہیں. تو کیا کوئی ایسا بندوبست کیا گیا کہ وہ مشین جس پہ لوگ اپنا تھم رکھتے ہیں یا اپنی انگلیوں کے نشانات دیتے ہیں وہ ہر بار ایک پیشنٹ اور ایک شخص اور دوسرے شخص کے آنے کے بعد اس کو ڈس انفیکٹ کیا جائے، اس کو صاف کیا جائے، ایسا کوئی ہو رہا ہے کام؟ شفاعت، اگر آپ ہمارے اور آپ کی ٹیمز اور تمام میڈیا کی ٹیمز ہمارے آفیسز کو وزٹ کریں اور کراچی میں بھی وزٹ کریں، تھرو آؤٹ پاکستان وزٹ کریں، تو ہم نے ڈس انفیکشن کے لیے چیزیں موجود ہیں اور ہر آدمی جب پروسیس کرتا ہے اس کے بعد پھر اس مشین کو بایو میٹرک کو وہ ڈس انفیکٹ کرتے ہیں. ابھی اس میں میری ایک اور جو میں آپ کو اپڈیٹ کرنا چاہتا ہوں، آج کے دن ہم نے ایک ایکسرسائز کی اور وہ ایکسرسائز یہ کی کہ ان علاقوں میں نادرا آفیسز میں اندر تو مینیج ہو رہا تھا، باہر جو ہم نے ایکسرسائز یہ کی کہ ہم نے چیک کروایا اور اپنے جو مینجمنٹ کے لڑکوں کو باہر بھیجا جو رش ہے اس میں یہ پوچھے کہ آیا آپ سارے لوگ جو ہیں تو بایو میٹرک کے لیے آئے؟ تو اس میں یہ پتہ چلا کہ جب ہم نے یہ پوچھنا شروع کر دیا تو اس میں ہمیں یہ پتہ چلا کہ بہت سارے لوگ ویسے ہی آگے تھے جن کو احساس پروگرام میں ریجیکٹ ہو گئے تھے، تو ان کا خیال یہ تھا کہ اگر ہم بایو میٹرک لگا دیں تو ہم اس میں پھر شامل ہو جائیں گے. پھر اس کا آگے اور اس کے بعد یہ ہوا، آپ اگر یہ بھی دیکھ لیں کہ آج کے دن میں 64,000 لوگ آئے ہمارے پورے پاکستان میں دفتروں میں سے بایو میٹرک کے لیے، جس میں سے 42,000 جو ہے ان کے بایو میٹرکس لگے، یہ باقی پھر ویسے آئے اور ان کے اپ ڈیٹ ہو گیا. بہت شکریہ جی امیر اعظم خان صاحب ہمیں سوالی فراہم کرنے کے لیے. بڑی دلچسپ بات بتائی انہوں نے کہ جو نادرا کے دفاتر میں رش ہے یہ صرف اس لیے کہ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ اگر وہ ایک دفعہ بایو میٹرک اپنے اپڈیٹ کروا لیں گے تو شاید وہ دوبارہ جو ہے احساس پروگرام میں خود کو رجسٹر کروا سکتے ہیں. یہ شاید ان کو لگ رہا ہو کہ جب اتنے لوگ لائن میں لگے ہیں شاید اندر پیسے مل رہے ہوں، یہ عین ممکن ہے. اور جو انہوں نے فگرز بھی ہمارے ساتھ شیئر کیے، ان فگرز کو دیکھ کے ایسے ہی لگتا ہے کہ واقعی ان کے دعوے میں کافی حقیقت بھی ہے. بہت شکریہ جی ہمیں اس حوالے سے آگاہی فراہم کرنے کے لیے. آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ سندھ تاج اتحاد نے حکومت کو کاروبار شروع کرنے کے لیے 4 دن میں فیصلہ کرنے کا الٹیمیٹم دے دیا ہے اور اجازت نہ ملنے پر 15ویں روزے سے تمام دکانیں کھول دی جائیں گے. اور اس حوالے سے ایک اجلاس بھی ہوا ہے جس میں تاجر رہنماؤں نے سندھ حکومت سے کاروبار کھولنے کی اجازت کا مطالبہ بھی کیا ہے. الیکٹرانکس مارکیٹ ڈیلر ایسوسی ایشن کے صدر رضوان عرفان نے کہا ہے کہ کراچی کے تاجروں نے 15 رمضان المبارک سے دکانیں کھولنے کا فیصلہ کر لیا ہے، جس کی حمایت سندھ کی تمام تنظیموں نے کی ہے. سندھ تاجر اتحاد کے صدر جمیل پرواچا کا اس حوالے سے ان کا موقف تھا کہ تاجروں کی جانب سے دکانیں کھولنے کا شدید دباؤ ہے. لوگ آج ہم سے لڑ رہے ہیں اور آئندہ دنوں میں وہ حکومت سے لڑیں گے. یہ ایک بڑی سیریس نوعیت کی بات ہے. اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں الیکٹرانکس مارکیٹ ڈیلر ایسوسی ایشن کے صدر رضوان عرفان صاحب. انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. بہت شکریہ رضوان صاحب وقت دینے کے لیے. سر 4 دن کا الٹیمیٹم دیا ہے، ڈیڈ لائن دے دی ہے حکومت کے ساتھ. اب تو تصادم کی فضا پیدا ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے، تو بتائیں کہ ان کے ساتھ کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے؟ کوئی حکومت کو مانی ہے آپ کے مطالبات؟ میں آپ کو بتا چلوں
कभी भी हम गवर्नमेंट से तसादुम नहीं चाहते, हम कारोबारी लोग हैं, हम कारोबार करना चाहते हैं। तो ये सिलसिला बताऊं आपको, ये अब विफाक ने, अभी आपको पता चला होगा, विफाक ने भी जो है लॉकडाउन में नरमी कर दी है और वो 15 रमजान से जो है मार्केटें खोलने का जो है अंदर दे दिया उन्होंने। तो मेरी जो है सिक्स सेंस भी ये कहती है कि इंशाल्लाह सिंध गवर्नमेंट जो है ये 1 से 2 दिन में SOP कंफर्म करके ये भी मार्केटें खोलने की इजाजत दे देगी। इंशाल्लाह जो है वो सिंध भी जो है जो कारोबार शुरू हो जाएगा। जहाँ तक के बैंक डिप्लोमेसी में डालेंगे, हमारे कॉन्टैक्ट सबसे मुलाकातें हैं, बात भी हो रही है, मिनिस्टर साहब से भी मुलाकात हुई हमारी और उससे बात भी हुई है। इंशाल्लाह जो है लगता है मुझे यही है, कल जो है कोई SOP कंफर्म होके इंशाल्लाह जो है 2 दिन में जो है सिंध का और पूरे कराची का जो है कारोबार बरालावार SOP के साथ में खुल जाएगा। अच्छा रिजवान साहब, ये कहिएगा, हमने पंजाब में भी देखा है कि पंजाब में भी जो ताजिर बिरादरी है उन्होंने भी अपना काम करना शुरू कर दिया है। सिंध में क्यों ताजिर बेचारे इतना लेट काम करना शुरू करें, जिससे भी आपने बोला कि 15वें रोजे से आप लोग आगाज करेंगे अपने काम का? देखिए 15 रोजे का जो हम जो है वो मार्केट, अभी तो हमने ऑनलाइन शुरू कर दिया था कारोबार। तो आपने सिंध गवर्नमेंट ने हमें इजाजत दी ऑनलाइन में, तो 10 से 15% जो है काम शुरू हो गया था। लेकिन जो हमारे जो रिदम आता है वो आता है वॉकिंग कस्टमर का। जो वॉकिंग कस्टमर आएगा तो 80% जो है वो कारोबार शुरू होगा, जिसमें कपड़े भी है, जूते भी है और कॉस्मेटिक भी, सारी चीजें। तो ये पूरे साल के जो है वो सेल होती है, लेकिन ये कोरोना की वजह से लोग बड़े खौफजदा भी हैं, तो वो सेल नहीं हो पाएगी। लेकिन ये है कि कम से कम जो है वो अपने घर पे कुछ ना कुछ लेके जाएंगे, लोगों को जो है अपना जो बच्चों की जो है जो खरीदारी करा सकेंगे। जो लोग रिजवान साहब, कितनी देर के लिए आपने दुकानें खोलने का फैसला किया है? पंजाब में तो अभी हुकूमत ने इजाज़त दे दी है कि 6 घंटे कारोबार की इजाज़त होगी। मेरे ख्याल में नॉर्मल टाइम भी 6 से 7 घंटे का ही होता है। 2 बजे दुकानें खुलती हैं, 8 बजे बंद हो जाती हैं, तो 6 घंटे की तो पंजाब में इजाज़त मिल गई। आप लोगों का क्या सीन है? मुझे लगता है कि सिंध गवर्नमेंट भी इजाज़त देगी। ये तो टाइमिंग और ये SOP जो है वो गवर्नमेंट का बनाने का मकसद यही, गवर्नमेंट बनाए। टाइमिंग हमारी यही होनी चाहिए कि हम कारोबार भी कर सकें और जो है कोरोना से भी बच सकें और जो है 2 वक्त की रोटी भी कमा सकें। ये इंशाल्लाह जो है वक्त गवर्नमेंट देगी, क्योंकि हमारे यहाँ सिलसिला ये है कि 8 घंटे कम से कम जो है टाइम देना चाहिए कारोबार, क्योंकि कारोबार को ज्यादा टाइम देंगे तो रश कम होगा, अगर कारोबार को टाइम कम देंगे तो ज्यादा होगा। हमें रश को भी रोकना है और कारोबार भी बिल्कुल। अच्छा रिजवान साहब, ये कहिएगा कि हमने देखा है ताजिर बिरादरी ने बड़ा सपोर्ट किया गवर्नमेंट को एक तरीके से पूरी मार्केट्स वगैरह ना खोल के, ताकि कोरोना का को सद्भाव किया जा सके। आप लोग की अपनी तैयारियां मुकम्मल है? इंशाल्लाह जब आप लोगों को इजाजत मिलेगी तो आप लोग तमाम तैयारियों के साथ आएंगे मार्केट में वापस? बिल्कुल, तैयारी हमारी मुकम्मल भी है और इंशाल्लाह हमने तमाम दुकानदारों को इसका पाबंद किया है कि वो मास्क पहनेंगे, सैनिटाइजर इस्तेमाल करेंगे, ग्लव्स पहनेंगे और जो भी आएगा कस्टमर उसको भी कोशिश करेंगे कि वो उससे डील करें जो मास्क पहना हो। और कोशिश ये रहेगी कि जो है हम इस असरा में जो है हम इस चीज़ को भी रोकें और अपना कारोबार भी जारी रखें। इंशाल्लाह जो है 2 से 3 दिन में मुझे लगता है ये कि सिंध की तमाम मार्केटिंग खुलेगी इंशाल्लाह। चलें जी, बहुत अच्छी बात है, आप बड़े मस्बत नज़र आ रहे हैं। उम्मीद करते हैं सब लोग मस्बत रहें, SOPs फॉलो करें और SOPs फॉलो करते हुए कोरोना को शिकस्त दे सकें और साथ में अपना कारोबार भी। बस बात यही है शफात के SOPs को फॉलो करें ताकि जिसकी कोशिश की जा रही है वो ना बढ़े, क्योंकि अभी भी कोरोना से अमवात बढ़ी है, केसेस बढ़ते जा रहे हैं। मतलब अगर सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक तो कल 24 घंटों में तकरीबन 1350 जो केसेस है वो सामने आए हैं। और अभी हम बता दें टेस्टिंग उतनी नहीं हो रही जितनी होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया जी। टेस्टिंग से बड़ा अच्छा आपने बताया। 1 हफ्ता पहले तक तो ऐसा लग रहा था कि पंजाब की टेस्टिंग कम हुई है, 2-4 दिन हुए कि अब ऐसा लगता है कि सिंध की टेस्टिंग डाउन हो गई है। जिस लेवल पे पंजाब गया हुआ था उस लेवल पे सिंध आ गए। तो लोगों को चाहिए बाहर निकले खुद से, अगर आपको हल्के से भी सिम्टम्स हैं अपने आप को टेस्ट जरूर करवाएं, क्योंकि यही एक तरीका है जिसके जरिए आप दूसरों को भी महफूज रखते हैं और खुद भी महफूज साथ में ये जरूर देखिएगा हमारे यहाँ उतने वेंटिलेटर्स नहीं हैं जितने यूरोपियन ममालिक में हैं या जितने आपको अमेरिका में नजर आते हैं। हमारे एक डॉक्टर जो हैं वो वेंटिलेटर ना होने की वजह से जान ना हो सके। खैर जी, आगे बढ़ते हैं और अब आपको बताएं कि ज़रा थोड़ा सा आपका मूड चेंज करते हैं। आजकल गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं और गर्मियों में जो सबसे बेहतरीन आम के बाद जो फल मानी रखता है वो है तरबूज का। और तरबूज आजकल तकरीबन हर फ्रूट शॉप और फलों के ठेलों की जीनत बना हुआ है। और माहिरीन के मुताबिक ये जो तरबूज है ये एक मुकम्मल फल है और उसकी ठंडी तासीर जो है वो आपकी प्यास की शिद्दत को कम कर सकती है। हीट वेव भी आई हुई है, याद रखिएगा। तो माह रमज़ान में ज़रा तरबूज का इस्तेमाल जो है वो देखभाल के करना चाहिए। ये बहुत बेहतर भी है, आपके लिए नुकसानदेह भी साबित हो सकता है अगर ज़्यादा खा लिया जाए, खास तौर पर रमज़ान में। तो इस हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, आपके साथ शेयर करते हैं।
सो भी आपने देखा कि तरबूज की क्या खसूसियात है और तरबूज किस तरीके से गर्मी की शिद्दत और हिद्दत में कमी ला सकता है। लेकिन बात है ये भाई कि चीज़ वही अच्छी लगती है जो कि कंट्रोल में हो, ज़्यादती में कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती। अब क्योंकि हम गर्मी की बात कर रहे थे और आपको मालूम है कि कराची में 4 दिन शदीद गर्मी पड़ने वाली है, लेकिन अब महकमा मौसमियात वाले ये भी बता रहे हैं कि बहुत शदीद गर्मी तो नहीं पड़ेगी, लेकिन थोड़े एतदाल में होगी। हवाएं अभी चलना बंद हुई हैं, 4 दिन ये सूरत हाल है। कराची में जहाँ गर्मी है वहाँ हमने मुल्क भर में देखा, चाहे वो पंजाब हो, बलूचिस्तान हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, गिलगित बल्तिस्तान हो, वहाँ पे बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं, जिसकी वजह से अब कराची वाले थोड़े बहुत ये भी परेशान है कि भाई हर जगह बारिश हो रही है, तो कराची में जब बारिश होगी तो कब होगी? और ये जवाब तो आपको मालूम है, मेरे पास तो होता नहीं है। तो ये जवाब हम अपने मौसमियाती बाबा से ही पूछेंगे कि मौसमियाती बाबा आप हमें बताएं कि एक तो हीट वेव कितनी लंबी चलेगी और बारिश के आसार कब तक होंगे। अस्सलाम वालेकुम मौसमियाती बाबा। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया, आपने इतनी ज़बरदस्त आगाही फराम की। तरबूज और तरबूज के साथ जुड़ जाती है गर्मी और गर्मी के साथ जुड़ जाती है हीट वेव। क्या मतलब आपने जो है ना जोड़ा है मामलात को। तो जनाब आपको बताते चलें कि इस वक्त जो महकमा मौसमियात ने जो प्यारी सी एक तस्वीर जारी की है इस प्यारे प्यारे पाकिस्तान की, उसके मुताबिक सिर्फ बालाई खैबर पख्तूनख्वा में, गिलगित बल्तिस्तान में घने गहरे स्याह बादल हैं, बाकी मतला तो पूरे पाकिस्तान में साफ शफाफ है। जहाँ से सबसे ज़्यादा बारिशें आती हैं आजकल के दिनों में, यानी ईरान और अफगानिस्तान, वहाँ पे भी कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं है। तो इसका मतलब है कि आइंदा 2 से 3 रोज़ तक मतला साफ रहेगा। कराची में अगर इस वक्त अगर बात की जाए तो पंजाब के कुछ मैदानी इलाकों में हल्की फुल्की बारिश हो रही है, हो सकता है शायद तेज़ हवाएं भी चलें, लेकिन कोई ऐसी गैर मामूली सूरत हाल नहीं है। लेकिन मामला ख़राब है थोड़ा सा सिंध में। अगर सिंध का जिक्र करें तो इस वक्त कराची में बड़ी अच्छी ठंडी हवाएं चल रही हैं। ये हवाएं दिन के वक्त में बंद थीं, जिसकी वजह से थोड़ी हब्स की और हीट वेव की, जिसको हम कहते हैं ना, कैफियत पैदा हो गई थी। कोई इतनी ज़्यादा शिद्दत उसमें ऐसा देखने में नहीं आई। तवक्को की जा रही थी कि दर्जा हरारत 40 से 42 तक जाएगा। 38 से 39 डिग्रीज रहा है आज कराची का दर्जा हरारत। आइंदा 2 रोज़ तक ये कैफियत जारी रहेगी। जुमे से इसमें नरमी आना शुरू होगी, लेकिन 15 मई से एक और वेव जिसकी तवक्को की जा रही है वो आएगी। क्या शिद्दत होगी अभी फिलहाल बताना मुमकिन नहीं। शफात, आपने बात की कि 9 मई के बाद जो है आप कह रहे हैं कि थोड़ी बहुत बेहतरीन चीज़ें होंगी, नरमी आना शुरू होगी। लॉकडाउन में जैसे नरमी आ रही, मौसम में भी थोड़ी, गर्मी में भी थोड़ी बहुत नरमी आएगी। मौसमियाती बाबा ये बताएं, बारिश का कोई सिलसिला कराची में आता हुआ दिखाई दे रहा है आपको? अनफॉर्चुनेटली नो, बिल्कुल भी नहीं। कोई बारिश का सीन नहीं है। चिल करें कराची वाले। बारिश का इंतजार अगर आपने करना है तो एक छोटा सा काम करें, हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के दौरान आप बारिश का इंतजार करें और हम दुआ करते हैं। या हम दुआ कर लें। अभी आपको ले चलते हैं इस्लामाबाद, जहां पर वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। नया तजुर्बा है तो बहुत ही एक खुश आइंद और बड़ी खुशी की बात थी कि प्राइम मिनिस्टर साहब पूरी एक ये नहीं है, सबको ऑन बोर्ड लेके और काबीना के फैसले करते हैं। तो मैं एजेंडे की तरफ आता हूँ। कुछ पॉइंट्स मैं मेरा ख्याल है मेंशन कर दूंगा और कुछ पॉइंट्स जो है तो जो पूरे कवर हुए हैं वो मैं आपको उसकी कॉपी दे सकता हूँ, जो कि आप उसको देख सकते हैं कि वक्त की कमी और उसकी वजह से मैं चंद महदूद चीज़ों का जिक्र करूँगा। सबसे पहले तो जी जो हमारे नए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के वज़ीर हमारे MQM हमारे जो इत्तेहादी पार्टी के हैं अमीनुल हक साहब, उनको काबीना में खुशामदीद कहा गया। उसके बाद हमारे इजलास में जितने भी वज़ीर आज़म साहब की उस पर जितने भी हमारे वज़ीर हैं, स्टेट मिनिस्टर्स हैं और स्पेशल असिस्टेंट्स हैं, इन सब ने जो है तो पूरी काबीना ने अपनी 1 महीने की तनख्वाह कोरोना वज़ीर आज़म फ़ंड में डोनेट करने का ऐलान किया। उसके बाद इजलास के आगाज़ में वज़ीर आज़म साहब ने इंतखाबी इस्लाहात के बारे में मालूमात सवाल किया, जिसके बारे में फिर उनको बताया गया कि ये सफारशात जो कि कमेटी एक बनी थी, उन्होंने अपनी सफारशात जो है तो वो लॉ मिनिस्ट्री को दे दी हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान चाहते हैं कि जो इलेक्शन का अमल है
وہ اتنا شفاف ہونا چاہیے کہ اس پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. وہ بالکل غیر جانبدار ہونے چاہیے اور الیکشنز کا جو پرپز ہے وہ صحیح معنوں میں حاصل ہو سکے کہ عوام کو اس پہ یقین ہو. تو اس سلسلے میں ایک رپورٹ پیش کی گئی ہے لاء منسٹری کو. اس کے بعد کابینہ ڈویژن میں جو تعیناتیوں کی ایک سپریم کورٹ کی ڈائریکشن پہ ہم نے کہا تھا، تمام منسٹری سے ریکویسٹ کی تھی کہ جو بھی کابینہ کی اپروول کے بغیر جو تعیناتیاں ہوئی ہیں پچھلی حکومتوں میں، ان کی تفصیل جو ہے تو وہ پیش کی جائے، جس میں کہ تقریباً 6-7 ڈویژنز نے تو اپنی رپورٹ پیش کر دی، اور باقی جو ہے تو ان کو ایک ٹائم لیمٹ دی گئی کہ اس عرصے کے دوران جتنی بھی. تو فی الحال جو 6-7 ڈویژن جن کے بارے میں جنہوں نے اپنی رپورٹ پیش کی، اس میں 76 افراد کی ایک قسم کی غیر قانونی بھرتی تھی. اس کے علاوہ جو کابینہ جو بھی فیصلے کرتی ہے تو ظاہر ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کس طرح سے ہو رہی ہے اور کس حد تک ہو رہی ہے. وہ امپلیمنٹیشن رپورٹ بھی پیش کی گئی، جس میں جو کابینہ میں جو فیصلے ہوئے تھے وہ تقریباً 1376 کے قریب تھے، جس میں کہ 86% چیزوں پر عمل درآمد ہو چکا ہے، جبکہ 7% یعنی 114 پر عمل درآمد جاری ہے. پرائم منسٹر صاحب نے ایک اور پوائنٹ ریز کیا، جس میں کہ ان کا لگتا تھا کہ وہ کس قدر ان کو اس میں فکر ہے، اور وہ یہ تھی کہ جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے، یعنی ہماری جو عدالتوں کا اور یہ جو قانون میں جو عوام کو جو تکالیف پہنچتی ہیں، مقدمے سال ہا سال چلتے رہتے ہیں، ان کی بارے میں انہوں نے استغفار کیا. تو انہیں یہی بتایا گیا کہ انہوں نے فروغ نسیم صاحب جو ہمارے وزیر قانون ہیں ان کو یہ ہدایت کی کہ وہ میکسیمم اگلے 6 مہینوں میں مکمل طور پہ جو بھی اصلاحات ہیں وہ پیش کر دی جائیں کابینہ میں، تاکہ ان پہ پھر ہمیں عمل درآمد کرنے کا بھی ٹائم مل سکے. اس کے بعد تھانوں کے بارے میں بات ہوئی. جو ہمارے تھانوں کا جو کلچر ہے اور جو ہمارے تھانوں میں اسی سے جڑی ہوئی بات تھی جو کرمنل جسٹس سسٹم سے ہے، کہ اس میں یہی انسٹرکشنز دی گئی انٹیریئر منسٹری کو کہ وہ جو تھانوں کا ماحول ہے اس کو بہتر کریں، اور ماڈرن ٹیکنالوجی کا استعمال لاتے ہوئے جتنا بھی وہ ہو سکتا ہے اس کو ایفیشینٹ بنا سکتے ہیں وہ اس کو اتنا ہی ایفیشینٹ بنائیں. اس کے بعد ایک اور اہم بات ہوئی، جس میں کہ بھارت سے جو امپورٹس ہیں ان کے بارے میں ڈسکشن ہوئی کہ وہاں سے ہماری امپورٹ جو کہ ہماری کابینہ کا پہلا فیصلہ تھا، جس میں ہم نے جب انڈیا کے ساتھ جو ہماری ایک وہ بنی تھی، ایک سٹینڈ آف ہوا تھا، تو اس میں ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم انڈیا سے تمام تجارتی تعلقات جو ہے تو منقطع کریں گے. اور اس میں صرف یہ تھا کہ جو ادویات تھیں اس میں ایک ریلیکسیشن، ایک ایکسیپشن سی دی گئی تھی، جس میں کہ جو لائف سیونگ ڈرگز ہیں ان کی امپورٹ کی اجازت دی گئی تھی. تو پرائم منسٹر صاحب نے اس کے بارے میں معلوم کیا کہ اس کی کوئی وائلیشن نہیں ہونی چاہیے، کہ ان ساری ادویات کا تفصیل منگوائی، جس میں کہ یہ دیکھا گیا کہ وہی اس کے کابینہ کے فیصلے پر عمل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. اس کے بعد ایک کابینہ نے پاکستان آڈٹ اینڈ اکاؤنٹ سروس کے گریڈ 20 کے افسر نوید اصغر چودھری کو ممبر تعینات کرنے کی منظوری بھی دی. اور اس کے بعد کابینہ نے قومی کمیشن برائے اقلیت کی تشکیل نو کی بھی باضابطہ منظوری دی. آخر میں جو کابینہ نے کورونا وائرس کے تناظر میں
जो अवाम को रिलीफ फराहम करने के वज़ीर आज़म पाकिस्तान कोरोना रिलीफ फ़ंड के हवाले से पाकिस्तान अखुवत और अखुवत USA के माबैन मफाहमत की यादाश्त की भी मंजूरी दी। इस मफाहमती यादाश्त की बदौलत अखुवत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से वज़ीर आज़म कोरोना रिलीफ फ़ंड के हवाले से अतियात इकट्ठे कर सकें। उसके अलावा जो मुल्क में तैयार शुदा हैंड सैनिटाइज़र्स हैं उसकी एक्सपोर्ट की भी इजाज़त दी गई, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त जो है तो हमारी हुकूमत हर उस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करने के लिए कोशा है, क्योंकि हमारे जो इंटरनेशनल जो फॉरेन एक्सचेंज है, हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं उनको पुश करने के लिए सेलेक्टिवली इन आइटम्स का एक्सपोर्ट किए जाने की इजाज़त दी गई। उसके बाद वज़ीर आज़म हमारे जो वज़ीर प्लानिंग हैं असद उमर साहब, उन्होंने कोरोना वायरस के बारे में एक बड़ी जामे किस्म की प्रेजेंटेशन दी, जिसमें कि उन्होंने पूरी जो भी फैक्ट्स एंड फिगर्स थे उसके जो भी तफसीलात थी उनको आगाह किया, काबीना को आगाह किया उनसे, और साथ ही साथ में ये भी इशारा दिया कि कल एक मीटिंग हो रही है इसी प्लेटफॉर्म से NCOC से, जिसमें कि बाकी सूबों के वज़राए आला तशरीफ़ ला रहे हैं और मिल बैठकर एक कंसेंसस पैदा किया जाएगा कि जो पोस्ट 9 मई है उसके बाद जो लॉकडाउन है उसको हम किस तरह से नरम कर सकें, उसके लिए क्या तजावीज़ होंगी। ये सारे जो चीफ मिनिस्टर्स हैं सूबों के वो इसको डिस्कस करेंगे और कल इस वक्त तक उनके जो भी रिकमेंडेशंस हैं वो भी हमारे सामने आ जाएंगी। लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने ये भी कहा कि ये सब कुछ उसी वक्त मुमकिन है। देखें, वज़ीर आज़म साहब जो इस वक्त उनकी थ्रू आउट कोशिश रही है, जिसको कि हमारी अपोजिशन ने काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया, क्योंकि वो कोरोना पे भी सियासत करना चाहते थे। खैर इस पर मैं बाद में आऊँगा। तो प्राइम मिनिस्टर साहब का यही हमेशा ये ईमान रहा है कि अगर हमने अपने वो उस तबके को जो कि मज़दूर, दिहाड़ीदार और जो माशी तौर पे एक वल्नरेबल सिचुएशन में है, उनको किस तरह से सपोर्ट किया जाए और किस तरह से इन जो भी कारोबार हैं, छोटे कारोबार हैं, ट्रांसपोर्ट है किसी हद तक, और मुख्तलिफ ऐसी एक स्टेज मरहलावार ओपन अप किया जाए इस लॉकडाउन को कि जो गरीब है उसको मजदूरी का मौका मिल सके। लेकिन इसके साथ साथ ये एक बहुत अहम पॉइंट है जो कि आपकी वसातत से मैं कहना चाहता हूँ, जो कि असल में वज़ीर आज़म साहब ने कहा, वो ये है कि कोरोना वायरस को अगर आज चौधरी सरवर साहब ने बड़ी अच्छी बात की, उन्होंने ये कहा कि ये वाहिद जंग है जो कि आप घर बैठ के जीत सकते हैं। तो एहतियात और जो एक कवायद व ज़वाबित जब भी ये हुआ लॉकडाउन को ओपन अप करने की, सॉफ्ट ओपनिंग अप की, इसकी जब भी इब्तिदा हो, तो उसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो उन कवायद व ज़वाबित, ये SOPs पे स्ट्रिक्ट अमल दरामद, क्योंकि हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि ये चीज़ दोबारा भी हो सकती है। इसमें कोई ये ना समझे कि ये चीज़ ख़त्म हो गई है। अगर हमने एहतियात का दामन हाथ से छोड़ा तो ये चीज़ हमें बहुत ही ज़्यादा और ख़तरनाक तरीके से भी हम पे इसका रिलैप्स हो सकता है। तो ये एक बड़ी अहम बात थी जो कि मैं चाहूँगा कि आप भी इसमें अपना रोल अदा करें और इसमें जो अवाम है उन तक आगाही उनकी करें कि वो इस कोरोना वायरस के जो भी उसके SOPs हैं, और वो ज़ाहिर है जो भी इंडस्ट्रीज़ भी जो खुलेंगी, जो कारोबार खुलेंगे, उन सबको इसकी बहुत ही ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए। क्योंकि हमने यही देखा है कि जो बाकी ममालिक थे, यूरोपियन हो गए, चाइना हो गए, अगर चाइना ने इस पे कंट्रोल पाया तो वो सिर्फ डिसिप्लिन की वजह से पाया, और ज़ाहिर है वो एक
बड़ा अमीर मुल्क है, तो उनके पास रिसोर्सेज भी थी और उनके पास वो इम्प्लीमेंटेशन की एक वहाँ पे ज़ाहिर है कि एक पॉलिटिकल सिस्टम, डिफरेंट पॉलिटिकल सिस्टम है, लेकिन हम नहीं चाहते और ना हम ये कर सकते। एक जमहूरी मुल्क है जिसमें कि हम किसी की को डंडा लेके हम उनको मजबूर नहीं कर सकते कि वो एक ख़ास तर्ज़ अमल से अपनी जो कारोबार ज़िंदगी है उसको चलाएं। तो इसलिए हम अपील ही कर सकते हैं और ताउन की हम दरख्वास्त ही कर सकते हैं कि वो इस अमल को बड़े स्ट्रिक्ट तरीके से उस पर अमल करें। दूसरी बात जो थी वो ज़ाहिर है कि वो उन्होंने जो हमारी मावन खुसूसी हैं समाजी तहफ़्फ़ुज़ की डॉक्टर सानिया निश्तर ने, उन्होंने भी काबीना को जो मुस्तहिक अफराद के जो अब तक उन्होंने कैश पेमेंट्स कर चुकी हैं, जो कि तकरीबन अब 80 लाख ख़ानदानों, माज़रत चाहता हूँ, मौजूदा 40 लाख अफराद के साथ साथ मौजूदा दौर में तकरीबन 80 लाख ख़ानदानों का इजाफ़ा किया गया है जिनको एहसास प्रोग्राम के तहत माली मुआवनत दी जाए। और ये सारा जो प्रोसेस है वो बड़े ही शफाफ और बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से हो रहा है। तो आज कैबिनेट ने मंजूरी लिया कि वो आपने बात ही नहीं की लीथी कमीशन की इतनी बड़ी पूरे मुल्क के अंदर कादियानियों के हवाले से बहस चल रही है, और फिर उसके बाद आपने ये भी क्या कैबिनेट में डिस्कस हुआ कि क्यों ऐसा इशू उठाया गया और इस तरह से तदारक कैसे कर किया आपने? अगर आप चाहते हैं अभी मैंने एक दो बातें करनी थी कल के हवाले से, उसके बाद मैं उसका आपका जवाब दे देता हूँ। मैं इसमें ज़रा जिक्र करना चाहूँगा कि मैंने देखा है एक दो रोज़ से पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के जो स्पोक्स पर्सन हैं वो मुख्तलिफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और बयानात दे रहे हैं। पहले तो मरियम जो उनकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थी पहले, मरियम औरंगज़ेब, उन्होंने कल एक प्रेस टॉक की जिसमें कि उन्होंने बुनियादी तौर पे एक बड़े गुस्से का इजहार किया और ऐसे पोर्ट्रे किया, ऐसे लगा कि जिस तरह एक बहुत ही नेक, शरीफ, ईमानदार आदमी की पगड़ी उछाली गई है। उनकी बातों से ये ज़ाहिर होता था कि उनसे जो भी सवालात पूछे गए हैं तो वो बहुत ही आसान और बड़े सिंपल थे, लेकिन अगर ऐसा था तो वो इतने गुस्से में क्यों थी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो असल चीज़ थी जो कि हमें देखना है पाकिस्तानी अवाम ने, कि आप देखें कि इससे ये ज़ाहिर होता है कि अगर उन्हें नैब ने बुलाया है तो वो एक कानून का एक इदारा है। अगर आप कानून के सामने अपने सामने पेश होने को अपनी हित तक अपनी बेइज्जती समझते हैं तो इसका मतलब है कि आपको कानून का कोई पास तो है ही नहीं। और वो हमें पता था कि उनको कोई कानून का पास नहीं है, क्योंकि अगर उनको इस चीज़ का एहसास होता तो वो चीज़ें न करते जो उन्होंने अपने दौरान हुकूमत की। उन्होंने इस चीज़ का तासुर दिया कि कानून से हम बालातर हैं, और उनकी जो माइंड सेट है उससे यही ज़ाहिर होता है कि वो जब अपने अदवार में थे तो वो कहने को तो जमहूरी हुकूमत थी, लेकिन जो उनका जो माइंड सेट था वो बुनियादी तौर पे बादशाहत का था, क्योंकि सिर्फ बादशाहत में कोई अदालत में जो उस वक्त के वो हुक्मरान होते हैं वो पेश नहीं होते हैं। तो ये बड़े अफसोस की बात है कि बजाय इसके कि आप आजिज़ी के साथ और सर झुका के कानून के सामने पेश हों, आप कानून को चैलेंज कर रहे हैं। और पूरा पाकिस्तान जानता है कि आपने अपने अदवार में क्या कुछ किया, किस तरह से आपने आवाम की दौलत को लूटा, किस तरह से आपने इस मुल्क से अपने जितने भी असासे थे वो बाहर भेजे। और यही वजह है कि आज जो हेल्थ सिस्टम है वो सारा कलेप्स कर गया है। और उन्होंने अपनी इस वक्त जो है नवाज शरीफ साहब वो भी अपने बड़े आराम से लंदन में अपने बहुत ही अरबों के मालियत के फ्लैट्स में रह रहे हैं, उनका ख़ानदान वहाँ पे रह रहा है। ये कैसे हो सकता है कि अवाम को छोड़ के अवाम जो कि सख्ती में है इस वक्त, उनका इधर आना, जो शहबाज शरीफ आए थे यहाँ पे तो वो इसलिए आए थे कि शायद वो बस एक कंप्यूटर के सामने बैठकर वो पूरे अवाम के साथ बजाय शाना बशाना खड़े होने के वो कंप्यूटर से मॉनिटर, तो ये काम तो वो लंदन में भी कर सकते थे, लेकिन ये वही है कि खाने के और दिखाने के और।
بات یہ ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ جس میں ان کو پتہ چل جانا چاہیے کہ اب پاکستان کے عوام نے ایک فیصلہ کر لیا ہے کہ اب انہیں وہ پرانا پاکستان نہیں چاہیے. پاکستان اس طرح چل ہی نہیں سکتا تھا جس طرح کہ وہ چلا رہے تھے. یہ بالکل ایک خاندان کی حکومت تھی جس نے اس ملک کے صرف اپنے خاندان کی بھلائی کے لیے سارے اقدامات کیے. انہوں نے پروجیکٹس بنائے. وہ سڑکوں کا بار بار ذکر کرتے ہیں. وہ بھی ہمیں جو IMF کی جو ٹیم آئی ہوئی تھی تو انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان میں جو سڑکیں کی تعمیر ہے پوری دنیا کی جو اوسط ہے اس سے 50% زیادہ مہنگی ہے. اسی طرح جو بھی پروجیکٹس انہوں نے لگائے وہ اس عوام کے اس کے لیے نہیں لگائے بلکہ اس لیے انہوں نے وہ کیے بیکاز اس میں ان کی ذاتی انٹرسٹ تھی. ان کو مالی فائدہ حاصل ہو رہا تھا. اور جو ظاہر ہے کہ جتنے بھی یہ TTs اور جتنے بھی کیسز ان پہ چل رہے ہیں تو یہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم یہی امید رکھتے ہیں, پوری قوم امید یہی رکھتی ہے کہ انصاف ہو. جو انہوں نے کیا ہے وہ نہ صرف ان کو سزا ملے بلکہ وہ پیسے واپس لائے جائیں اس ملک میں. دوسری طرف ہمارے پیپلز پارٹی کے دوست وہ ان کے وزیر وہ بڑی پریس کانفرنسز کر رہے ہیں. میں ان کے سعید غنی صاحب کی بات سن رہا تھا کہ ایک حکومت جو کہ 3 سیٹوں پر کھڑی ہے وہ ہمیں دھمکیاں دیتی ہے. دیکھیں سعید غنی صاحب, ہم تو 3 سیٹوں پہ کھڑے ہیں لیکن آپ یہ بتائیں کہ یہ پیپلز پارٹی جس میں کہ میرے آباء و اجداد تھے, یہ وہ پارٹی جو کہ پورے ملک پہ ان کی حکومت تھی, اب وہ کیوں محدود ہو گئی ہے ایک صوبے تک؟ یہ جس طرح ابھی ان کی جو نااہلی ہے, جو کہ ان کی عوام دشمنی ہے, جو کہ ان کی غریب لوگوں کے خلاف جو انہوں نے پورا نعرہ لگا کر روٹی کپڑا مکان اور اسی چیزوں سے انہوں نے عوام کو محروم کیا. ابھی کیسے آپ آ کے بیٹھ کے کہتے ہیں, آپ لڑکانہ کی حالت دیکھیں, آپ سندھ کی دیکھیں, آپ حالت دیکھیں کہ لگتا ہے کہ آج سے پہلے وہ بہتر تھا بنسبت آج کے. وہاں پہ ہر طرح کی بیماریاں, ہر طرح کی قسم پرسی, غربت, یہ ساری چیزیں جو ہیں تو دیکھنے کی ہیں. کہیں مجھے ڈر یہ ہے کہ کہیں پیپلز پارٹی جو کہ پورے ملک سے سکڑ کر ایک صوبے میں آ گئی, اب کہیں وہ صرف لڑکانہ تک محدود نہ ہو جائے. جس طرح کہ ہم نے دیکھا کہ کئی پارٹیز ہم نے ایسی دیکھی ہیں, ہم نے خیبر پختونخوا میں, کہ وہ صرف اپنے حجرے تک محدود ہو گئیں. تو خدا وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا.